नाज़रीन, पिछले 3-4 दिनों का सबसे बड़ा सवाल यह है कि व्हाट्स नेक्स्ट, अब मामलात किस तरफ जाएंगे? क्या अब यहां से परमानेंट सीज़फायर होगा? क्या यहां से आगे कोई पीस डील होगी? क्या यहां से आगे फलस्तीनी रियासत की तरफ मामलात बढ़ेंगे, या फिर ये जो है वो दोबारा से इजराइल बॉम्बिंग शुरू कर देगा? ये सबसे बड़ा सवाल है कि व्हाट्स नेक्स्ट। अब नाज़रीन, ये बात क्लियर हो रही है कि मामलात जो है वो आगे किस डायरेक्शन के अंदर जाएंगे, और अनफॉर्चुनेटली नाज़रीन, अब ये बात वाज़ेह हो रही है कि ये दोबारा से इजराइल जो है वो वहां पर बॉम्बिंग शुरू करने जा रहा है, दोबारा से एग्रेशन वो जो है वो शुरू करेगा। और लास्ट जो सीज फायर हुआ है वो जनवरी के अंदर हुआ है, 18 या 19 जनवरी को यह सीज फायर हुआ था, और फिर मार्च 18 को इजराइल ने वो तोड़ दिया था और अग्रेशन जब उसका आगाज कर दिया था। तो अब की बार भी हो सकता है कि ये इतना सा टाइम चले, यानी मामला इतनी देर सीज फायर जो वो होल्ड करे, लेकिन हो सकता है इससे पहले भी, ठीक है ना, क्योंकि उस वक्त अगर आप रिमेंबर करें तो उसमें हर वीक में जो है वो इजरायली कैदी रिहा हो रहे थे, इसलिए वो काफी लंबा सीज़फायर जब चला था। यहां पर तो सारे कैदी इजराइल के रिहा हो चुके हैं, तो हो सकता है ये उतना लंबा भी ना चले। हालांकि वो भी एक दो महीने चला था ज्यादा, हो सकता है ये उतना लंबा भी ना चले और किसी भी वक्त इजराइल जो है वो आने वाले हफ्तों में, दिनों में दोबारा से एग्रेशन का आगाज कर दे। अगर हम प्रैक्टिकली नाज़रीन देखें तो ये मुआहदा ऑलरेडी टूट चुका है। देखें, सबसे पहली बात इंटेंशंस वो है ही नहीं। दूसरी सबसे बड़ी बात ऑन ग्राउंड अगर हम देखें तो फलस्तीनियों को शहीद किया गया है, 9 फलस्तीनियों को शहीद किया गया है। ये सबसे बड़ी वायलेशन है जो इजराइल ने कर दी है। फिर एक एक चीज में वायलेशन हुई है, कैदी जो तय हुए थे वो रिहा नहीं हुए। अच्छा, वो जो एड तय हुई थी वो अंदर दाखिल नहीं हो रही, जो डॉक्टर्स वो अंदर दाखिल नहीं हो रहे, हैवी मशीनरी जो रबल को हटाने के लिए ताकि फलस्तीनी जो मलबे तले दबे हुए हैं उनको रिकवर किया जा सके, उनकी बॉडीज को, और वो पता नहीं कब से वहां पर हैं, वो मशीनरी जो है वो दाखिल नहीं की जा रही। और सबसे बढ़कर जो फलस्तीनियों को शहीद किया गया है। तो जॉन मेयरशैमर जो कि अमेरिका के बड़े थिंक टैंक हैं, उन्होंने भी ये बात की है आज के ये बात वाज़ेह है कि इजराइल दोबारा एग्रेशन करने जा रहा है। और ये बात उन्होंने की कि बुनियादी मसला क्या है? बुनियादी मसला ये नहीं है कि कोई हमास की तरफ से, फलस्तीनियों की तरफ से कोई बात जो एग्रीमेंट में तय हुई थी तो वो नहीं पूरी करेंगे तो इजराइल हमला करे। बुनियादी मसला वो ये है कि ज़ायनिस्ट की ये डीप रूटेड ज़ायनिस्ट की फ्रॉम द डे 1, जब से वो यहां पर आए हैं, डीप रूटेड जो उनकी डॉक्ट्राइन है, जो उनका मकसद है वो एथनिकली क्लींस करना है फलस्तीनियों को। और 48 में उन्होंने किया, मिलियंस ऑफ पैलेस्टीनियंस को वहां से निकाला और लोगों को शहीद किया, और 67 में ये किया, और लास्ट 2 ईयर से वो बहुत बड़े पैमाने पर और बहुत ब्रुटैलिटी के साथ ये कर रहे हैं। तो बुनियादी मसला ये डीप रूटेड डॉक्ट्राइन है, तो इसलिए वो इस चीज पर को मतलब वो तो पहले उनकी इंटेंशंस उन्होंने पहले ही बता दिया है। ऑन ग्राउंड जो उनका जो वाकयात हो रहे हैं ये बिल्कुल खुला सिग्नल है। और सबसे बढ़कर ये जो डीप रूटेड आइडियोलॉजी है, डीप रूटेड ये जो माइंडसेट है और डॉक्ट्राइन है, तो ये मामला जो है वो ना, इसमें कोई एग्रीमेंट भी नहीं हुआ। देखना, इसमें कोई अभी एग्रीमेंट भी ऐसा नहीं हुआ, कोई गारंटी उस तरह से नहीं है। तो जो साइन हुआ था वो मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था, वो एक काइंड ऑफ स्पीच कंटेंट था जो साइन हुआ है। तो अनफॉर्चुनेटली ये किसी भी वक्त जब दोबारा शुरू हो सकता है। और फिर आप देखिए कितना आसान हो गया है फलस्तीनियों को मार देना, यानी फलस्तीनियों की जिंदगियां कितनी सस्ती बना दी गई हैं। 9 फलस्तीनियों को सिर्फ इसलिए मार दिया गया कि उन्होंने वो लाइन क्रॉस की जो ग्राउंड पर एग्जिस्ट ही नहीं करती। यानी 9 फलस्तीनियों को मारने का इजराइल ने एडमिट कर लिया है। ये बात वो कहता है ना कि ये गलती से हुआ, तो यहां पर उसने कहा नहीं हमने मारे हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने वो लाइन क्रॉस किया। कौन सी लाइन? जो ग्राउंड पर एग्जिस्ट ही नहीं करती, वो जो मैप के ऊपर खींची गई थी येलो लाइन, जो ग्राउंड पर नहीं। और वो जो फलस्तीनी हैं वो जो साउथ से नॉर्थ आ रहे हैं, वो सबसे बड़ा उनका मकसद यह है कि उनके जो बहुत सारे प्यारे अंडर द रबल हैं वो उनको ढूंढ रहे हैं, वो उनको वापस आकर जब वो ढूंढ रहे हैं तो कभी इधर कभी उधर, ठीक है ना। तो उनको क्या पता कि ये वो लाइन है, यानी अगर उन्होंने कोई ऐसी लाइन क्रॉस की भी है तो वार्निंग शॉट देकर उनको पीछे भी भेजा जा सकता है। मतलब वो लाइन जो है ही नहीं, उन्होंने एक कदम इधर रख दिया तो वो कोई बॉर्डर तो नहीं है कि सबको पता है कि भाई ये बॉर्डर है, तो उनको मार देना। देखें, इस बात को समझिए, वो उनको ह्यूमन भी नहीं समझते हैं। किसी इंसान की जान लेना क्या इतना आसान होता है? यानी वो उनको ह्यूमन भी नहीं समझते हैं, और वो इस चीज को कितना नॉर्मलाइज कर रहे हैं कि बस इतनी सी छोटी सी बात के ऊपर फलस्तीनियों को मार देना, कितना वो इस चीज को नॉर्मलाइज कर रहे हैं। और फिर आप देखिए वो इस चीज को कितना नॉर्मलाइज कर रहे हैं कि एड रोक देना। यानी ये दुनिया ने जो कंसेंसस किया वर्ल्ड वॉर के बाद, उसमें ये बात लिखी हुई है वियना कन्वेंशन में, इंटरनेशनल लॉज के अंदर, कि एड को किसी सूरत जस्टिफाई नहीं है, किसी सूरत किसी भी कंडीशन में कि उसको एज अ वेपन इस्तेमाल किया जाए। और इस मुआहदे का, ये जो सिविलाइज्ड वर्ल्ड ने मुआहदा किया, उसमें एड की तादाद लिखी हुई है और उसको भी रिस्ट्रिक्ट किया हुआ है। तो ये कितना उन्होंने यानी इस इवल एंटिटी ने दुनिया को कितना एक नॉर्मल कर दिया है इन बातों में, लोगों को मार देने में, एड रोक देने में, स्टार्व करने में, ये कितना उन्होंने नॉर्मलाइज कर दिया। ये तो छोटी सी बात है, ये तो मामूली सी बात है, अब तो ये तो रूटीन है। अच्छा, तो अब देखिए, चूंकि उन्होंने बहुत सारे जवाब बनाने होते हैं, तो अब वो एक जवाब ये बना रहे हैं
کہ ان کی 28 جو پرزنرز ہیں ان کی باڈیز ہیں جو واپس ہونی تھی، اس کے لیے ایگریمنٹ میں ناظرین یہ لکھا ہوا ہے کہ اس میں ٹائم لگے گا. جیسے 20 جو زندہ قیدی ہیں ان کو فوری واپس کر دیا گیا ہے، لیکن ایک ہی دن میں وہ واپس کر دیے گئے تھے، لیکن باڈیز کے حوالے سے یہ لکھا ہوا ہے ایگریمنٹ میں کہ یہ فوری واپس نہیں ہو سکتی، کیونکہ یہ مختلف جگہوں پر ان کو دفنایا ہوا ہے اور اوپر سے پھر بمباری ہوئی، اس کے اوپر ملبہ ہے، تو اس کو لوکیٹ کرنے میں تھوڑا سا ٹائم چاہیے ہوگا. اس کے اوپر سب نے ایگری کیا کہ یہ بڑی مطلب لاجیکل بات ہے، اور اس کے لیے یہ بھی طے ہوا کہ اسرائیل اور مصر اور ٹرکی اور یو ایس ان کی جوائنٹ فورس بنے گی جو اندر جائے گی اور یہ باڈیز کو لوکیٹ کرے گی. تو یہ بات طے ہو گئی. اب وہ اس بات کو جواز بنا کر کے یہ ساری باڈیز نہیں دی گئی تو حماس نے جب وہ وائلیشن کر دی ہے تو اس لیے ہم ایڈ اندر نہیں جانے دے رہے، تو انہوں نے ایڈ روکی ہوئی ہے اور ہیوی مشینری وہ اندر نہیں جانے دے رہے. حالانکہ ہیوی مشینری ان کی باڈیز کو لوکیٹ کرنے کے لیے بھی ضروری ہے، ملبہ ہٹے گا تو نیچے سے باڈیز ریکور ہوگی، تو اسرائیلی باڈیز کو بھی نکالنے کے لیے ہیوی مشینری ضروری ہے جو وہ نہیں بھیج رہے. اور thousands and thousands آف پیلسٹینین باڈیز جو ملبے تلے ہیں اور نہ جانے کب سے ہیں کوئی نہیں جانتا، ان کے نکالنے کے لیے بھی ہیوی مشینری ضروری ہے، وہ بھی اندر نہیں بھیجی جا رہی. اور ایڈ جتنے ٹرکس طے ہوئے تھے اتنے بھی اندر جائے وہ نہیں بھیجے جا رہے، اور ڈاکٹرز کو اندر نہیں جانے دیا جا رہا، اور جرنلسٹ کو اندر نہیں جانے دیا جا رہا. تو کیوں؟ دیکھیں نا، کوئی ارادہ ہوتا ہے تو اس سے بالکل واضح ہے کہ وہ جرنلسٹ کو اندر نہیں جانے دینا چاہتے تاکہ جو ریالٹی ہے وہ دنیا کے سامنے نہ آئے. وہ ایڈ کو اندر نہیں جانے دینا چاہتے تاکہ جو سٹارویشن کی کنڈیشن ہے وہ بہتر نہ ہو جائے. وہ ڈاکٹرز کو اندر نہیں جانے دینا چاہتے تاکہ فلسطینیوں کا کوئی ٹریٹمنٹ نہ ہو جائے. تو وہ جہاں پر یعنی وہ اس سٹارویشن کو، فلسطینیوں کی بدحالی کو کسی صورت وہ نہیں کرنا چاہتے کہ ان کو تھوڑا سا جب ریلیف ملے، کیونکہ ان کا مقصد ایتھنیکلی کلینز کرنا ہے غزہ کو. سو یہ کتنی ڈینجرس بات ہے کہ ریجن کے لیے کوئی اسکیپ نہیں ہے، اس جنگ سے کوئی اسکیپ نہیں ہے. اور اس اینٹی جس کے ساتھ یہ نارملائزیشن اور پتہ نہیں کیا کیا ایگریمنٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور خفیہ اس کے ساتھ جا کر ملاقاتیں کرتے ہیں. اب دیکھیے ایسے کرمنل مائنڈ لوگوں کے ساتھ کیسے چلا جا سکتا ہے. تو جب تک ریجن اپنی آئیڈیالوجی اور اپنی سمت درست نہیں کرتا، عمل لانے کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ یہ انکنڈیشنل پیس ایگریمنٹس اسرائیل کے ساتھ ختم کیے جائیں، جو کہ ہیرٹس کی رپورٹ میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی. خود ہیرٹس نے یہ بات لکھی کہ یہ مڈل ایسٹ کے ملکوں کی سب سے بڑی غلطی تھی جو انہوں نے انکنڈیشنل پیس ایگریمنٹس اسرائیل کے ساتھ کیے. کتنی اچھی بات ہے پیس ایگریمنٹس کرنا، کتنی پازیٹیو بات ہے، لیکن ایسی کرائم مائنڈڈ اینٹی کے ساتھ اس طرح کرنا، اس کے کرائمز کو انکریج کرنا ہے، اس کو اکاؤنٹیبل نہ ٹھہرانا، اس کے کرائمز کو انکریج کرنا ہے. تو یہ بس تھوڑی دیر کا سیز فائر ہے جس میں فلسطینی شہید ہو رہے ہیں. دیکھیں کیا فرق پڑتا ہے کہ یہ سیز فائر ایسا ہے یا سیز فائر ویسا ہے، فلسطینی تو شہید ہو رہے ہیں، ایڈ تو اندر نہیں جا رہی ہے. تو یہ معاملہ بہت ہی زیادہ گڑبڑ ہے اور ورلڈ لیڈرز بھی جمع ہوئے لیکن کوئی سالڈ چیز جب وہ طے نہیں ہوئی. تو اب 3-4 دنوں کے بعد بہت زیادہ اب یہ کھل کر بات سامنے آ گئی ہے کہ یہ دوبارہ کبھی بھی کسی بھی وقت آنے والے دنوں میں چند ہفتوں کے اندر جو ہے اسرائیل دوبارہ بومبنگ شروع کر دے گا، اور اس سارے عرصے کے درمیان وہ کسی صورت امپلیمنٹ بھی نہیں کرے گا، یعنی ساری ایڈ بھی اندر جانے نہیں دے گا اور مختلف جواز بناتا رہے گا. کبھی کہے گا یہ یلو لائن سے ادھر آ گئے ہیں، کبھی کہے گا یہ سمندر کے اندر مچھلیاں پکڑنے کیوں گئے ہیں، اس میں فلسطینیوں کو شہید بھی کرتا رہے گا. اور ویسٹ بینک میں جو ان کے مقاصد ہیں، اور لیبنان پر جو بمباری ہے، جو شام ہے، اور ساتھ جو ایران کی جنگ ہے اس کے جو معاملات ہیں وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک بڑی اہم ترین رپورٹ سامنے آئی ہے کہ ایران نے 12 ڈے وار کے اندر کس طرح سے ڈسٹرکشن اسرائیل کے اندر مچائی ہے اور کیوں ان کو سیز فائر کرنا پڑا. تو ایک اور بڑی اہم رپورٹ آئی ہے. اچھا، اسی درمیان ایک اور چیز جو اسرائیل تو کب سے چاہتا ہے، امریکہ چاہتا ہے اور ان کے ویسٹرن الائز چاہتے ہیں، لیکن اب خاموشی کے ساتھ عربز بھی اس پر ایگری کر رہے ہیں، یعنی وہ اس پر وہ خاموش ہیں، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، بس خاموش ہیں. وہ اسرائیل کا یہ بیانیہ ہے کہ ڈی ریڈیکلائز کرنا چاہیے اور ریفارم کرنا چاہیے فلسطینیوں کو اور فلسطینی اتھارٹی کو. اچھا جی، وہ اس میں کیا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ جی اسرائیل فلسطینیوں کا جو ایجوکیشن ہے اس کو کنٹرول کرے گا. اچھا جی، اس سے کیا ہوگا؟ اس سے جی امن آئے گا، اس سے ڈی ریڈیکلائز فلسطینی سوسائٹی کیا جائے گا، کیونکہ یہ بہت برے لوگ ہیں اور فلسطینی جو ہیں وہ اپنے بچوں کو یہ سکھاتے ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ ہیٹ کرنا ہے. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ان کو یہ بتایا جائے کہ نہیں، اسرائیل کے ساتھ ہیٹ نہیں کرنا ہے. تو اس سلوگن کے نیچے اصل میں اسرائیل کیا چاہتا ہے؟ اصل میں اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ فلسطینی وہ اس لینڈ کے اوپر جو اپنا رائٹ ہے، رائٹ ٹو کلیم ہے، وہ ختم کر دیں. یعنی وہ بچوں کو پڑھائیں کہ یہ تو ان کے لینڈ ہے ہی نہیں، یہ تو اسرائیل کے لینڈ ہے، اور وہ بچوں کو پڑھائیں کہ ماضی میں تو کچھ ایسا ہوا ہی نہیں ہے. مطلب وہ ہسٹری ہی ان کی مٹا دینا چاہتے ہیں اس لینڈ کے ساتھ جہاں پر وہ 4000 سال سے موجود ہیں. اس پر ان کا کلیم جو اسرائیل نے ان کے اوپر مظالم کیے ہیں اور جو ول آف ریزسٹنس ہے، جو پاتھ آف ریزسٹنس ہے، اس کو وہ بالکل مٹا دینا چاہتے ہیں. یہ ان کا جو ہے وہ مقصد ہے. سو مینی لیڈرز اراؤنڈ دا ورلڈ اینڈ فرام عربز اینڈ دا ویسٹرن لیڈرز آر کالنگ فار ریوائزنگ پیلسٹینین کوریکولم. ان کا مکمل کوریکولم جو ہے ان کا جو ہے وہ چینج کیا جائے. اس کو وہ کہتے ہیں یہ ضروری ہے پیس کے لیے اور کو ایگزسٹنس کے لیے. لیکن اس کے نیچے کیا چھپا ہوا ہے؟ اس کے اوپر کام ہو رہا ہے اور فلسطینیوں نے اس چیز کو ہمیشہ ریزسٹ کیا ہے. اور our right
टू आवर लैंड एंड आवर राइट टू रेजिस्टेंस। इस चीज को, यानी कि लैंड के ऊपर जो उनका राइट है और रेजिस्टेंस का राइट है और जो उनकी शनाख्त है और जो इसराइल ने मजालिम किया। यानी आप सोचिए यहां जो कुछ 2 साल में हुआ है, इसराइल ये चाहता है कि वो भुला दिया जाए कि फलस्तीनियों के साथ कुछ हुआ है। जो बच्चे यतीम हो गए हैं उनको ये पढ़ाया जाए कि इसराइल ने उनके साथ कुछ किया ही नहीं है, ठीक है ना। ये तो हमास ने जब सारा कुछ किया, वट एवर जो भी, तो ये वो मकसद है। तो बुनियादी चीज वो इंटेंशंस है, वो डीप रूटेड क्रिमिनल वो डॉक्ट्राइन है। आप देखिए ज़ायनिज़्म ने जब से ये यहां पर आए हैं पिछली सेंचुरी से, कितने मुल्क इन्होंने तबाह कर दिए हैं। ये कोई शुगल तो नहीं है, कितने मुल्क, इराक, शाम, लिबिया, सोमालिया, सूडान, यमन, ठीक है ना, अभी ईरान पर जो उन्होंने अटेम्प्ट की। सो मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ लोग वो अपनी जानों से भी गए और अपने वतन उनको छोड़ने पड़े, एंड जनरेशन उनकी जिंदगी जब उन्होंने डिस्ट्रॉय की। तो इस ज़ायनिज़्म से कोई खैर ना सादिर हुआ है ना कभी होगा। तो अनकंडीशनल जो नॉर्मलाइजेशन का पाथ है वो इस रीजन को छोड़ना चाहिए, और इस रीजन में इसराइल को कन्फ्रंट करने का जो पाथ है उल्टा उसकी तरफ चलना चाहिए। वगरना इसराइल को जो है वो जितना उसके क्राइम्स को ये कहकर छोड़ दिया जाएगा कि यार ठीक है बस जो हो गया सो हो गया, अब आगे बढ़ते हैं, जितना ये किया जाएगा ना तो आगे बढ़ा जा सकता है बल्कि इसराइल को मजीद इंकरेजमेंट होगी। अब एक बड़ी अहम तरीन रिपोर्ट सामने आई है और वो ये है कि 12 डे वॉर के अंदर ईरान ने क्या तबाही मचाई। आपको याद है उस वक्त इसराइल किस तरह से सेंसर कर रहा था, और हमने उस वक्त आपको बताया था ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा आने वाले महीनों में कि क्या हुआ है। 12 दिन के बाद इसराइल को सीजफायर क्यों करना पड़ा? 35-30 साल से नेतन्याहू तैयारी कर रहा था, फिर 12 दिन में सीजफायर क्यों करना पड़ा, क्यों भागना पड़ा इसराइल और अमेरिका को? तो क्या ऐसी तबाही ईरान ने वहां पर मचाई है? तो आज एक और बड़ी अहम तरीन रिपोर्ट सामने आई है और वो कई हवालों से इंपॉर्टेंट है। इसमें उन्होंने बताया है, और फिर बहुत सारी चीजें इसमें उन्होंने बताया है कि एक ज्वाइंट अमेरिकन और इसराइली एक अंडरनीथ बंकर था, ठीक है, बंकर, और वो कहां पर था? एक रेजिडेंशियल एरिया में, तल अवीव के अंदर एक रेजिडेंशियल अपार्टमेंट के नीचे बंकर बनाया हुआ था, और वो अनडिस्क्लोज था, उसके बारे में कोई भी नहीं जानता था कि यहां पर है। ऊपर रेजिडेंशियल, नीचे वो बंकर जिसमें ज्वाइंटली अमेरिकन और इसराइली दोनों बैठते थे। यानी आप जरा अंदाजा करें, ह्यूमन शील्ड का ढंढोरा पीटने वाले, अभी ये ईरान जंग में पहली बार ये साबित हुआ है, पहली बार ये दुनिया के सामने आया कि इन्होंने अपना तमाम जो मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर है वो अस्पतालों के करीब, वो रेजिडेंशियल एरियाज में, वो अर्बन एरियाज में वहां पर बनाया हुआ है। यानी दुनिया भर में ये ह्यूमन शील्ड का ढिंडोरा पीटते हैं, और खुद कहां पर मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है? वहां पर। और फिर उसका एक और भी मकसद है, वो ये कि देखें मिडिल ईस्ट में किसी के पास प्रेसिजन पावर नहीं है कि उनके पास जदीद जेट्स हों कि वो प्रेसिजन में आकर हिट कर सके। तो जो भी वो मिसाइल वगैरह फायर करेंगे तो वैसे भी ऊपर रेजिडेंशियल है, और अगर कोई सरफेस के ऊपर भी है और इर्द गिर्द रेजिडेंशियल है, इर्द गिर्द हॉस्पिटल है, तो मिसाइल उधर जाके गिरेगा। बहुत मुश्किल है कि वो प्रेसिजन के साथ उस मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर को जो तमाम तरफ से रेजिडेंशियल से घिरा हुआ है उसको जाकर हिट करे। तो क्या ढिंडोरा पीटा जाएगा? आपको याद है नेतन्याहू एक हॉस्पिटल के बाहर खड़ा हुआ है और कह रहा है कि ये ईरान ने हॉस्पिटल को हिट किया, हालांकि वो सामने जो इनकी मिलिट्री बिल्डिंग थी उसको हिट किया था, जिसका बस कुछ असर जो है वो हॉस्पिटल की बाहरी दीवार के ऊपर पड़ा। तो वो ये बात साबित हुई। अब ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट था कि ये एक बंकर था, ये सरफेस के ऊपर भी नहीं था, बंकर था, उसको ईरान ने प्रेसिजन के साथ हिट किया। यानी ये धज्जियां उड़ा देने वाली बात है, धज्जियां उड़ा देने वाली बात है कि वो बंकर और अनडिस्क्राइब है, अनडिस्क्लोज है, मतलब उसके बारे में किसी को भी नहीं बताया कि ये यहां पर एग्जिस्ट करता है। भाई उनकी डिफेंस मिनिस्ट्री है, उनकी बेसेस है, ये तो बताया ना भाई ये हैं, ये यहां पर हैं, इसके बारे में किसी को पता ही नहीं। और यहां पर अमेरिकन भी बैठते हैं। ईरान ने प्रेसिजन के साथ उसको जब हिट किया, तल अवीव हाई राइज स्ट्रक बाय ईरान, हिट साइट 81, इसका नाम साइट 81 था, सीक्रेट यूएस इजरायली बेस, और बिल्कुल रेजिडेंशियल एरिया के अंदर। न्यू इन्वेस्टिगेशन ने यह बताया है कि यूएस मिलिट्री बंकर जो है वो रेजिडेंशियल टावर के नीचे था तल अवीव में, एंड रेजिंग क्वेश्चन ओवर इट्स यूज ऑफ अर्बन एरियाज फॉर मिलिट्री ऑपरेशंस। यानी ये दुनिया में ये चीज है, ये ममनू है कि आप जो भी मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे वो रेजिडेंशियल एरिया से दूर बनाएंगे। और इसराइल ये ढंडोरा पीटता है, दूसरों के सिविलियंस को जानबूझकर निशाना बनाता है, हालांकि उसके पास है वो प्रेसिजन पावर है, लेकिन खुद उसने वहां पर बनाया हुआ है। अच्छा, तो 81 साइट 81 इसका नाम था। ईरानियन मिसाइल जब जून 13 को वो यहां पर आकर उन्होंने हिट किया है। और ऊपर जो अपार्टमेंट्स है उनका नाम है डविंची अपार्टमेंट्स, अपार्टमेंट ये कम्प्लेक्स है, और ये कोवर्ट इंटेलिजेंस कमांड और कंट्रोल सेंटर था, ज्वाइंटली ऑपरेट किया जाता था दोनों की जानिब से, और इसकी एग्जिस्टेंस के बारे में किसी को कोई मालूम नहीं था। ये हाईली सिक्योर और इंटेलिजेंस बड़े मिशन जहां पर अमेरिकन भी बैठे हुए हैं, और ये नॉर्दर्न तल अवीव के अंदर है। और जो ही यहां पर अटैक हुआ, फौरी तौर पर इजरायली पुलिस ने इस एरिया को कॉर्डन ऑफ कर दिया था ताकि जर्नलिस्ट अंदर जाकर जो है इसको डॉक्यूमेंट ना कर सकें। और ये कंपाउंड जब वो हिट हुआ, यानी इसके अब कई डायमेंशंस है। एक ये कि इजराइल पेनिट्रेटेबल है, वो नाकाबिल तस्कीर नहीं है। दूसरा, आप देखिए अरब्स इजराइल के ऊपर ये लगाकर बैठे हुए हैं, जो कि ज़ाहिर है कि एक बहुत ही अजीब सी पॉलिसी और स्ट्रेटजी है
کہ ایران سے ان کو خطرہ ہے, اسرائیل ان کو ایران سے بچائے گا. ٹھیک ہے, واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ بھی آپ کے سامنے رکھی. تو اسرائیل جس کے اوپر یہ انحصار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ ایران سے ان کو بچائے گا, تو وہ اسرائیل تو خود ایران کے سامنے اس کی حالت یہ ہے, تو ان کو وہ کیا بچائے گا؟ بالفرض ان کی آئیڈیالوجی کی بات کر رہے ہیں نا, کہ وہ تو ان کی ٹیکنالوجی کے اوپر انحصار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ٹیکنالوجی جو ایران کے میزائل کے سامنے ایکسپوز ہو گئی ہے. تو اس لیے اسرائیل اس کو چھپا رہا تھا کہ بھئی اگر یہ بات ثابت ہو جائے, یہ بات اگر کھل کر اسی طرح سامنے آ جائے کہ ایران نے بھرکس نکال دیا ہے, تو پھر مڈل ایسٹ میں کیا میسج جائے گا کہ انہوں نے ہمیں کیا پروٹیکشن دینی ہے. حالانکہ ایران ظاہر ہے کبھی عربوں پر حملہ نہیں کرنے والا, لیکن ایک انہوں نے ایک سو کالڈ تھریٹ تو بنایا ہوا ہے. تو یہ جو اسرائیل کی پاور ہے وہ ایکسپوز ہو جانا تھی, جو مزید اب ہو رہی ہے. اچھا, تیسری بات یہ ہے کہ سیز فائر کیوں ہوا, وجہ سامنے آ گئی. چوتھی بات یہ ہے کہ اگر یہ دوبارہ اٹیک کریں گے ایران پر, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. یہ رپورٹ اس چیز کو بھی ثابت کر رہی ہے کہ ایران پر حملے کا جو نتیجہ ہے وہ ان کو بہت بھاری جو بھگتنا پڑے گا. اس لیے یہ آج تک ابھی تک حملہ نہیں ہوا, حالانکہ یہ تیاری کر رہے ہیں اور سارا کچھ ہے, لیکن ان کو اصل مسئلہ یہی ہے کہ ایرانی میزائلز کا کیا کرنا ہے. اصل ان کو مسئلہ یہی ہے. بہت برے طریقے سے مار جب ان کو پڑی ہے, بہت برے طریقے سے پڑی ہے. ابھی 3 مہینے پہلے یعنی کہ ٹرمپ کہتا ہے کہ ہم نے نیوکلیر تباہ کر دیا, اب پھر نیوکلیر کا جواز بنا کر اٹیک کرنے جا رہے ہیں. تو OIC نیشنز کو بھی ایران کا پاتھ لینا چاہیے کہ وہ ڈیپینڈنٹ نہ ہو امریکہ اور اسرائیل کے اوپر, اور ان کرمنل مائنڈڈ لوگوں سے اپنے آپ کو بچائیں, اس اینٹی سے اپنے آپ کو بچائیں جو ان کے لیے کچھ خیر نہیں لے کر آئے گی, کچھ خیر ان کے لیے جب نہیں لے کر آئے گی. اچھا, اسی درمیان جو ہے وہ ایک یہاں پر بھی جنگ چھڑ گئی ہے پاکستان اور جو افغانستان کے درمیان جو معاملہ چل رہا ہے. پاکستان نے کافی بڑی سٹرائکس کی ہیں, کابل میں کی ہیں. ابھی بتایا جا رہا ہے کہ 48 گھنٹے کے لیے ایک عارضی سیز فائر جو ہوا ہے. یہ مسئلہ بھی حل ہوتا وہ نظر نہیں آ رہا. وائے وہ اس لیے کہ جو TTP ہے اس کو مطلب طالبان سپورٹ کرتے ہیں, اس کو مکمل طور پر کور دے رہے ہیں, جو کہ کابل گورنمنٹ کی ایک ڈیزاسٹرس پالیسی ہے. اور آپ دیکھیے کہ اگر ہسٹری میں بھی آپ جائیں تو بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن یہ ایک ڈیزاسٹرس پالیسی ہے, ایک ایسی اینٹی جو کسی کے فائدے میں نہیں ہے اور خود افغانستان کے فائدے میں نہیں ہے. وہ چائنا کے انٹرسٹ کے خلاف ہے, وہ رشیا کے انٹرسٹ کے خلاف ہے, وہ انسانیت کے انٹرسٹ کے خلاف ہے, کسی کے بھی انٹرسٹ میں نہیں ہے, اور سب سے بڑھ کر افغانستان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے. اور وہ یہاں پر آ کر اٹیک کریں اور اس ماحول کے اندر, اور جب افغانستان پیچھے اتنی جنگوں سے ہو کر گزرا ہے, ڈیزاسٹرس پالیسی ہے جو کابل گورنمنٹ نے. اور لیکن اب یہ معاملہ صلح صفائی سے کیا حل ہو جائے گا. پاکستان تو لمبے عرصے سے, جب سے یہ 2021 سے گورنمنٹ آئی, اس کے ساتھ بات چیت کر رہا ہے, لیکن معاملہ حل نہیں ہوا اور لگتا ہے ہوگا بھی نہیں, بات چیت سے حل ہوگا بھی نہیں. اور اسی لیے پاکستان نے یہ جو فیصلہ کیا نا کابل کے اوپر اسٹرائک کرنے کا, یہ معمولی فیصلہ نہیں ہے. اس کے پیچھے اب یہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ یہ بات سے یہ ماننے والے نہیں ہیں. اور اس بات کو سمجھنا چاہیے, طالبان کو سب سے بڑھ کر اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ یہ وہ کوئی کام نہیں کر رہے ہیں, نہ ہی یہ کوئی ریلیجن ہے اور نہ ہی یہ ان کے ملک کے مفاد میں ہے. بہرحال یہ معاملہ بھی لمبا چلتا ہوا جو نظر آ رہا ہے, اور اس میں بڑی طاقتیں جو ایکسپلائٹ کر سکتی ہیں. یہ اس وقت کی تازہ نیوز صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے سے رگا کریں, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.